भारत में 31 साल की डॉक्टर जिसको ज्यादती का निशाना बनाया गया, उसके वालिदैन का एक नया इंटरव्यू सामने आया, जिस इंटरव्यू में इंटरव्यू करने वाली सहाफी मुसलसल रोती रही। ऐसी क्या गुफ्तगू हुई, वालिदैन ने क्या क्या इंकशाफात की अपनी बेटी के बारे में, और बेटी जब ये जॉब कर रही थी, जाती थी, आती थी, और आकर क्या गुफ्तगू शनीद होती थी माँ बाप के साथ, सब कुछ आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगा। और आप भी हैरान होंगे कि वालिदैन जिन्होंने अपनी बेटी को मेहनत और मुशक्कत के बाद इस मुकाम पे पहुंचाया, आज जब उनकी बेटी दुनिया से चली गई, इस वक्त उन माँ बाप पर क्या गुजर रही है। इंडिया टुडे पे डॉक्टर मुमिता के वालिदैन ने एक नया इंटरव्यू दिया। इससे पहले उनका एक ही क्लिप हर जगह वायरल था, जब माँ बाप अस्पताल पहुंचे और बताया गया कि आपकी बेटी ने जान ले ली है, तो उस वक्त उनके जज्बात जो थे पूरी दुनिया ने सुने। अब उनके माँ बाप कहते हैं कि बेटी हमारी इतनी लाडली, इतनी मेहनती, इतना प्यार करने वाली थी कि मुसलसल हमारे साथ राब्ते में रहती थी। में एक मर्तबा ऐसा होता था कि ड्यूटी रात की होती थी, यानी कि 48 घंटे गुजारने के बाद हमारी बेटी घर वापस आ जाती थी, तो वो 4 बजे उसका ऑफ होता था। अब जब मेरी बेटी ने 11 बजे कॉल की और कॉल करने के बाद मुझे पूछा, अम्मा जी आप खैरियत से हैं, वालिद साहब ठीक हैं, उन्होंने खाना खाया, मेडिसिन खा ली है, और बेटी ने उसके बाद कहा कि अम्मा जी आप और अब्बा सो जाएं, मैं सुबह 4 बजे आ जाऊंगी, मैंने अपना खाना भी ऑर्डर किया हुआ, जैसे खाना आएगा खाना खाकर मैं भी कुछ 1-8 घंटा आराम कर लूंगी, और उसके बाद मैं 4 बजे छुट्टी के बाद घर आ जाऊंगी। माँ बाप कहने लगे कि मेरी बेटी के पास एक डायरी मौजूद थी जो वो बचपन से लिखती आ रही थी। बाप का ख्वाब था कि मेरी बेटी डॉक्टर बनकर आज ये कर मेडिकल कॉलेज में जाए और यहाँ पर लोगों की खिदमत करने का इसको मौका मिले। अब बेटी अपनी ड्यूटी की ज्वाइनिंग के आगाज में इस कदर खुश थी कि जिसकी कोई हद नहीं थी। बाप के बकौल मेरा ख्वाब पूरा किया मेरी बेटी ने। मैं खुश था कि मेरी बेटी इस हस्पताल में जाती है, क्योंकि इस हस्पताल का बड़ा नाम है, और मेरी ख्वाहिश मेरी बेटी ने पूरी कर दी। अब डॉक्टर मुमिता के वालिदैन के बकौल बेटी ने जब ज्वाइनिंग की, तो ज्वाइनिंग के कुछ अरसे बाद हमें उसके चेहरे के तासुरात बताते थे कि वो अपनी ड्यूटी से खुश नहीं है। कभी भी खुलकर कोई बात नहीं बताई, सिर्फ ये कहती थी कि मेरा अब दिल नहीं करता इस हस्पताल में जाने को। ये वो बातें जो डायरी में मौजूद थी, जो सीबीआई को मिली, जो वजूहात थी कि इस हस्पताल में जो धंधा किया जाता था, जो जिस्म फरोशी की जाती थी, जो जूनियर डॉक्टर्स को सीनियर डॉक्टर्स के आगे पेश किया जाता था, ये सब कुछ धंधों की वजह से डॉक्टर मुमिता अपनी ड्यूटी से आवाज़ार दिखाई देती थी, और उसकी सिर्फ यही कोशिश होती थी कि मैं किस तरीके से हस्पताल ना जाऊं। लेकिन क्या था, ड्यूटी थी, ड्यूटी तो करनी है। अब जब ये गुफ्तगू वो कर रही थी, तो सामने बैठी रिपोर्टर मुसलसल रो रही थी, क्योंकि वो एक माँ बाप का दर्द जान रही थी। खुद भी एक बेटी होते कि अगर उसके साथ ही होता तो उसके माँ बाप पर क्या गुजरती। माँ बाप के बकौल हमारी बेटी के साथ हमारी इतनी गुफ्तगू हो ही नहीं पाती थी, क्योंकि अगर आपके घर में कोई डॉक्टर है तो आप उसकी जिम्मेदारियों को बेहतर जानते हैं कि डॉक्टर की ड्यूटी कितनी सख्त होती है। 24 घंटे 48 घंटे ड्यूटी करने के बाद माँ बाप के बकौल के हम अपनी बेटी को ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करते थे। हमारी कोशिश होती थी कि बेटी घर में आई है, आराम कर ले। और साथ ही साथ ये भी बताया कि हमारी बेटी शुरू से पैशनेट थी, पढ़ने में इतनी शौकीन थी और अपनी पढ़ाई दिल लगा कर करती थी। उसकी ख्वाहिश थी और उसने अपनी ख्वाहिशात को पूरा किया, कोशिश करके, और डॉक्टर बनने में कामयाब हो गई। डॉक्टर मुमिता की वालदा के बकौल मेरी बेटी मेरे हाथ के खाने बड़े पसंद करती थी। जब भी बाहर से खाना मंगवाना ड्यूटी के दौरान, तो एक ही बात करती थी कि अम्मा जो खाने में जायका आपके हाथ में है वो कहीं भी नहीं है, मैं आपके खानों को बड़ा मिस करती हूँ, घर आऊँगी लाजमी आपके हाथ का खाना खाऊंगी। डॉक्टर मुमिता के वालिदैन के बकौल हम शुक्रिया अदा करते हैं उन तमाम लोगों का जिन्होंने हमारी बेटी के हक में आवाज़ बुलंद की। खा वो कोई सियासी पार्टी हो या कोई भी कम्युनिटी हो, उसने मेरी बेटी के हक में आवाज़ बुलंद। एक डॉक्टर की वजह से भारत में मौजूद तमाम डॉक्टर्स ने काम छोड़ दिया कि सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर मुमिता को इंसाफ मिलना चाहिए। अब सीबीआई की इन्वेस्टिगेशन जारी है। सीबीआई ने जो अभी लेटेस्ट रिपोर्ट जारी की है, उसके मुताबिक तो वो ये कह रहे हैं कि संजय रॉय इसमें मुलविस है। हालांकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। 10 से 15 लोगों ने इस खातून डॉक्टर को ज्यादती का निशाना बनाया। अब जो वजूहात डायरी में लिखी हुई हैं, वो पहले भी आपको बता चुका हूं कि उन वजूहात में ये था कि डॉक्टर मुमिता बड़े बड़े राज जान चुकी थी और आने वाले दिनों में उन तमाम राजों से पर्दा उठाना चाहती थी। भारत में इस खातून डॉक्टर के हवाले से इतनी आवाज़ बुलंद की गई कि लोग सड़कों पे आए, सड़कों पर आकर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया, और इन बेबस गरीब माँ बाप के साथ खड़े होकर इस बात का सबूत दिया कि वाकई अगर हमारे मुल्क में किसी के साथ ज्यादती होगी, खा वो अमीर हो या गरीब हो, हमारे लिए इक्वल है। पाकिस्तान में आप देख रहे हैं आजकल एक केस चल रहा है निताशा के हवाले से। निताशा को जिस तरह का प्रोटोकॉल मिल रहा है, ये सिर्फ इसलिए मिल रहा है कि वो अमीर है। अगर कोई गरीब होता
تو مجال ہے کہ ایسا پروٹوکول ملتا، مجال ہے کہ اس کو پاگل قرار دینے کی کوشش کی جاتی، مجال ہے کہ اس کو سلاخوں کے پیچھے نہ بند کیا جاتا۔ نتاشا صرف امیر ہے، اس لیے بدقسمتی سے پاکستان میں ابھی تک تو نظر یہی آ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ رہا ہو جائے، لیکن سوشل میڈیا کی طاقت نے یہ ثابت کیا، چاہے وہ بھارت ملک ہو یا دنیا کا کوئی بھی ملک ہو، سوشل میڈیا پر اگر آواز بلند کی جائے تو اس ملک میں رہنے والی حکومت مجبور ہو جاتی ہے، عدلیہ مجبور ہو جاتی ہے انصاف کرنے میں، کیونکہ لوگ متاثرین کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اور حق آواز بلند کرتے ہیں کہ ہمیں متاثرین کے لیے انصاف چاہیے چاہے کچھ بھی ہو۔ ڈاکٹر ممیتا کے حوالے سے مزید کوئی اپڈیٹ ہوگی لازمی آپ تک رکھیں گے۔ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ بھارت میں 31 سال کی ڈاکٹر جس کو زیادتی کا نشانہ بنایا گیا، اس کے والدین کا ایک نیا انٹرویو سامنے آیا، جس انٹرویو میں انٹرویو کرنے والی صحافی مسلسل روتی رہی۔ ایسی کیا گفتگو ہوئی، والدین نے کیا کیا انکشافات کی اپنی بیٹی کے بارے میں، اور بیٹی جب یہ جاب کر رہی تھی، جاتی تھی، آتی تھی، اور آ کر کیا گفتگو شنید ہوتی تھی ماں باپ کے ساتھ، سب کچھ آپ کو اپنی اس ویڈیو بتاؤں گا۔ اور آپ بھی حیران ہوں گے کہ والدین جنہوں نے اپنی بیٹی کو محنت و مشقت کے بعد اس مقام پہ پہنچایا، آج جب ان کی بیٹی دنیا سے چلی گئی تو اس وقت ان ماں باپ پر کیا گزر رہی ہے۔ انڈیا ٹوڈے پہ ڈاکٹر ممیتا کے والدین نے ایک نیا انٹرویو دیا۔ اس سے پہلے ان کا ایک ہی کلپ ہر جگہ وائرل تھا، جب ماں باپ ہسپتال پہنچے اور بتایا گیا کہ آپ کی بیٹی نے جان لے لی ہے، تو اس وقت ان کے جذبات جو تھے پوری دنیا نے سنے۔ اب ان کے ماں باپ کہتے ہیں کہ بیٹی ہماری اتنی لاڈلی، اتنی محنتی، اتنا پیار کرنے والی تھی کہ مسلسل ہمارے ساتھ رابطے میں رہتی تھی۔ ایک مرتبہ ایسا ہوتا تھا کہ ڈیوٹی رات کی ہوتی تھی، یعنی کہ 48 گھنٹے گزارنے کے بعد ہماری بیٹی گھر واپس آ جاتی تھی، تو وہ 4 بجے اس کا آف ہوتا تھا۔ اب جب میری بیٹی نے 11 بجے کال کی اور کال کرنے کے بعد مجھے پوچھا، اماں جی آپ خیریت سے ہیں، والد صاحب ٹھیک ہیں، انہوں نے کھانا کھایا، میڈیسن کھا لی ہے، اور بیٹی نے اس کے بعد کہا کہ اماں جی آپ اور ابا سو جائیں، میں صبح 4 بجے آ جاؤں گی، میں نے اپنا کھانا بھی آرڈر کیا ہوا ہے، جیسے کھانا آئے گا کھانا کھا کر میں بھی کچھ 1 آدھ گھنٹہ آرام کر لوں گی، اور اس کے بعد میں 4 بجے چھٹی کے بعد گھر آ جاؤں گی۔ ماں باپ کہنے لگے کہ میری بیٹی کے پاس ایک ڈائری موجود تھی جو وہ بچپن سے لکھتی آ رہی تھی۔ باپ کا خواب تھا کہ میری بیٹی ڈاکٹر بن کر آج یہ کر میڈیکل کالج میں جائے اور یہاں پر لوگوں کی خدمت کرنے کا اس کو موقع ملے۔ اب بیٹی اپنی ڈیوٹی کی جوائننگ کے آغاز میں اس قدر خوش تھی کہ جس کی کوئی حد نہیں تھی۔ باپ کے بقول میرا خواب پورا کیا میری بیٹی نے، میں خوش تھا کہ میری بیٹی اس ہسپتال میں جاتی ہے کیونکہ اس ہسپتال کا بڑا نام ہے، اور میری خواہش میری بیٹی نے پوری کر دی۔ اب ڈاکٹر ممیتا کے والدین کے بقول بیٹی نے جب جوائننگ کی تو جوائننگ کے کچھ عرصے بعد ہمیں اس کے چہرے کے تاثرات بتاتے تھے کہ وہ اپنی ڈیوٹی سے خوش نہیں ہے، کبھی بھی کھل کر کوئی بات نہیں بتائی، صرف یہ کہتی تھی کہ میرا اب دل نہیں کرتا اس ہسپتال میں جانے کو۔ یہ وہ باتیں جو ڈائری میں موجود تھیں، جو CBI کو ملی، جو وجوہات تھیں کہ اس ہسپتال میں جو دھندا کیا جاتا تھا، جو جسم فروشی کی جاتی تھی، جو جونیئر ڈاکٹرز کو سینئر ڈاکٹرز کے آگے پیش کیا جاتا تھا، یہ سب کچھ دندوں کی وجہ سے ڈاکٹر ممیتا اپنی ڈیوٹی سے آوازار دکھائی دیتی تھی، اور اس کی صرف یہی کوشش ہوتی تھی کہ میں کس طریقے سے ہسپتال نہ جاؤں۔ لیکن کیا تھا، ڈیوٹی تھی، ڈیوٹی تو کرنی ہے۔ اب جب یہ گفتگو وہ کر رہی تھی تو سامنے بیٹھی رپورٹر مسلسل رو رہی تھی، کیونکہ وہ ایک ماں باپ کا درد جان رہی تھی، خود بھی ایک بیٹی ہوتے کہ اگر اس کے ساتھ یہ ہوتا تو اس کے ماں باپ پر کیا گزرتی۔